अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। मेरी आज की वीडियो का पैगाम है या मैसेज है या आपको दो बातें बताना चाहता हूँ। नंबर एक, मोहम्मद अली सतपारा का इस कौम के ऊपर कौन सा एहसान है, और दूसरा पैगाम ये होगा कि मोहम्मद अली सतपारा के हादसे के बाद पूरी कौम ये जानना चाहती है और सवाल भी कर रही है और ख़ुद भी देख रही है कि कोपेमाई क्या होती है, ये डेथ जोन क्या होता है, एक्लमेटाइजेशन यानी पहाड़ों के ऊपर चढ़ते हुए इंसानी जिस्म पे क्या मसाइल आते हैं, ये सब सवाल आते हैं। तो उसको बताने की कोशिश करता हूँ। पहले एक्लमेटाइजेशन की बात करता हूँ कि डेथ जोन क्या होता है। माहिरीन कहते हैं कि इंसानी जिस्म जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा 2500 मीटर या कोई बहुत ज़्यादा अच्छा हो तो 3000 मीटर तक के लिए बना है। इससे ऊपर इंसानी जिस्म जो है वो मसाइल का शिकार हो जाता है। और हम देखते हैं कि जितनी भी इंसानी आबादियाँ हैं, गांव हैं या शहर हैं, वो 2500 मीटर या ज़्यादा 3000 मीटर तक हैं। इनसे ऊपर हमें इंसानी आबादी नहीं मिलती। अगर कोई जाता भी है तो वो वक्ती क़याम के लिए होता है। तो यहाँ तक तो इंसानी जिस्म रह सकता है, इससे ऊपर नहीं। अब होता क्या है कि अगर इससे ऊपर किसी ने जाना हो तो उसके लिए कुछ असूल तय किए गए हैं, कुछ पाबंदियां हैं कि सबसे पहले तो आप इसके ऊपर जाते हुए लम्हा ब लम्हा ऊपर जाना होता है। हमें 3000 मीटर्स के बाद हम अगर 4000 पर जाते हैं, फिर 5 पर, फिर 6 पर, और उसके बाद 7000 मीटर तक अगर हम जाते हैं तो हमें जाने के लिए कुछ ट्रेनिंग लेनी होगी। हमें कुछ असूल जो बनाए गए हैं उनको फॉलो करना होगा कि हमने यकदम ऊपर नहीं चले जाना, हमने आहिस्ता आहिस्ता जाना है, क्योंकि इंसानी जिस्म जो है बहुत ज़्यादा बुलंदी जो है वो यकदम बर्दाश्त नहीं कर सकता। तो माहिरीन ये कहते हैं कि अगर आप 3000 पर और अगर आपने 4000 मीटर पर जाना है, 4 पर हैं और अगर 5 पर जाना है तो आप आहिस्ता आहिस्ता जाइए। बेहतर तो यही है कि आप 3 से 4 का जो हिस्सा है वो 2 दिन में तय करें। 3 से 3.5 पर आएँ, फिर 4 पर आएँ, फिर 4.5 पर, फिर 5 पर। इस तरह से आप आहिस्ता आहिस्ता जाएं। और अगर आपको जल्दी भी जाना है तो फिर बेहतर यह है कि आप अगर 5000 मीटर पर हैं, वहाँ से अगर हमने 6 पर जाना है तो हम 6 पर जाएं, वापस फिर 5000 मीटर पर आ जाएं या 5500 मीटर पर आ जाएं। वहाँ पे हम एक रात क़याम करें। अगले दिन फिर हम 6000 मीटर पर जाएं। 6000 मीटर के बाद अगर हम मज़ीद आगे जाना है तो फिर हम 6.5 पर जाके फिर एक रात पिछली जगह यानी वहाँ आ जाएँ। ये इसलिए होता है कि इंसानी जिस्म जैसे ही बहुत ज़्यादा बुलंदी के ऊपर जाना शुरू करता है और यकदम जाता है तो इसके अंदर जो हमारा निज़ाम है उसमें कुछ तब्दीलियाँ रूनुमा होती हैं, उसमें कुछ मसाइल पैदा होते हैं जो बीमारी और मौत की तरफ ले जाते हैं। 7000 मीटर तक तो ये कुछ होता है कि अगर हम 6000 से ऊपर यकदम ऊपर चले जाते हैं तो हमारा जिस्म जो है या दिमाग है वो यकदम सूजना शुरू हो जाता है। इसकी कुछ टर्म्स हैं जो बीमारियां पेश आती हैं, वो चूँकि थोड़ी सी मुश्किल टर्म है, शायद समझ ना पाएँ, तो इसको मैं उर्दू में ही बताने की कोशिश करूँगा। होता यह है कि हमारा दिमाग जो है वो सूजना शुरू हो जाता है। उसके बाद हमारे फेफड़े जो हैं उनमें पानी भर जाता है या पानी जम जाता है। हमारा खून जमना शुरू हो जाता है, जिसकी वजह से हमारी उंगलियां और हमारे पाँव के उंगलियां जो हैं ये सबसे पहले मुतासर होती हैं, क्योंकि यहाँ पे दौरान गर्दिश जो है खून है वो बहुत स्लो होता है, तो इसलिए सबसे पहले यहाँ पर हमला होता है। नज़ला ज़ुकाम फ़ौरन आ जाता है। उसके बाद ऑक्सीजन दिमाग को कम मिलती है, जिसकी वजह से पूरा जिस्म का खून जो है वो जमना शुरू हो जाता है और ये सारी बीमारियाँ यकदम या लम्हा ब लम्हा असर करती हैं, हमला करती हैं, और एक बीमारी आने के बाद उसके साथ दूसरी बीमारी फ़ौरन लग जाती है, और ये लम्हों में होता है, मिनटों में होता है। तो इसलिए कहा जाता है कि अगर आप लम्हा व लम्हा ऊपर जाएं, 500, 600, 700 मीटर ऊपर जाएं, वापस आ जाएं, फिर अपने आप जिस्म को उसके माहौल के मुताबिक एडजस्ट करें, फिर ऊपर जाएं, तो ये सारा कुछ एक्लिमेटाइजेशन कहलाता है। यानी कि अगर आप पहाड़ क्लाइंब करना चाह रहे हैं 5000, 6000 या 7000 मीटर, तो आप एक्लिमेटाइजेशन करके फिर ऊपर जाइए और आहिस्ता आहिस्ता फिर वापस इसी तरह से आइए और आगे चलते जाइए। ये तो है ज़्यादा से ज़्यादा 7000 मीटर तक के मसाइल और उस पर तक जाने की तैयारियाँ। अब आता है 8000 मीटर, जिसको हम डेथ जोन कहते हैं, यानी कि
موت کا پھندا یا موت کا دائرہ یہ انسانی جسم کے لیے ہے ہی نہیں. آپ جتنی بھی تیاری کر لیں، جتنی بھی ٹریننگ کر لیں، جتنی بھی احتیاط کر لیں، آپ 8,000 میٹر سے اوپر زندہ نہیں رہ سکتے. اس کے زیادہ سے زیادہ 8,000 میٹر سے اوپر زندہ رہنے کی جو لمٹ ہے وہ 5 سے 7 گھنٹے. کوئی جسم بہت اچھا اسٹرانگ ہے قدرتی طور پہ تو وہ 10 گھنٹے. اگر آپ کے پاس آکسیجن ہے تو 15 سے 18 گھنٹے. اس سے زیادہ آپ وہاں پہ زندہ نہیں رہ سکتے جو بھی ہو جائے. اس لیے اس کو ڈیتھ زون کہا جاتا ہے، موت کا دائرہ کہا جاتا ہے. اس ڈیتھ زون میں 8,000 میٹر سے اوپر جب جاتے ہیں تو ہم سو نہیں سکتے، ہمیں سونا بھی نہیں چاہیے. اگر ہم تھک جاتے ہیں تو ہم رک نہیں سکتے اور ہمیں رکنا بھی نہیں چاہیے، کیونکہ یہاں پہ موسم اتنا شدید ہوتا ہے کہ اگر ہم سو گئے تو ہم دوبارہ کبھی نہیں اٹھ سکیں گے. اسی نیند سے ہم بے ہوش ہوں گے اور بے ہوشی کے ہی میں ہم موت کا شکار ہو جائیں گے. ہم چلتے ہوئے اگر رک جاتے ہیں تو ہمارا خون جو ہے وہ آہستہ آہستہ جمنا شروع ہوتا ہے. جب خون جمنا شروع ہو جائے تو ہم سے چلا نہیں جاتا اور ہم بیٹھے بیٹھے ہمارا پورا جسم جم جاتا ہے. آکسیجن بہت کم ہوتی ہے. جیسے ہی آکسیجن ہمارے جسم کو کم ملتی ہے تو ہمارے جسم سست ہوتا ہے، نیند آنا شروع ہو جاتی ہے. اس لیے 8,000 میٹر سے اوپر چلتے رہنا ہوتا ہے، حرکت میں رہنا ہوتا ہے. جیسے ہی ہماری رفتار کم ہوئی، جیسے ہی ہم بیٹھ گئے، حرکت ختم ہوئی، ہم موت کا شکار ہو گئے. اور بہت کم ایسا ہوتا ہے، ہزاروں میں نہیں لاکھوں میں ایک ہوتا ہے کہ کوئی انسان 8,000 میٹر سے اوپر سو جائے یا بے ہوش ہو جائے اور اس کے بعد پھر دوبارہ زندہ واپس آیا ہو. چند ایک واقعات ملتے ہیں لیکن وہ لاکھوں میں ایک ہیں اور ہمیشہ نہیں ہوتے، وہ خوش قسمت ہوتے ہیں. اس لیے 8,000 میٹر سے اوپر ڈیتھ زون ہے اور وہاں وہ صرف چند لمحوں کے لیے، چند گھنٹوں کے لیے جانے اور واپس آنے کے لیے بنا ہے. تو یہ ہے ڈیتھ زون، موت کی وادی، ایکلمٹائزیشن ہونا اور انسانی جسم کا بلندی کی طرف جانے کے ساری باتیں. دوسری بات، محمد علی ستپارہ. محمد علی ستپارہ جب گم ہوا تو پوری قوم شدید صدمے میں چلی گئی. پوری قوم جاننا چاہتی تھی کہ کیا ہوا، کیسے ہوا اور کوہ پیمائی کیا ہوتی ہے اور یہ ساری چیزیں جو ہیں ان سے کس طرح سے ہوتی ہے. تو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ محمد علی ستپارہ نے اس قوم کے اوپر ایک بہت بڑا احسان کیا ہے کہ وہ قوم جسے کوہ پیمائی کا پتہ نہیں تھا، وہ قوم جسے یہ پتہ نہیں تھا کہ کوہ پیمائی کیا ہوتی ہے، کیسے ہوتی ہے، یہ کوئی خاص کھیل ہے یا کیا چیز ہے. اس کے بعد ڈیتھ زون کیا ہوتا ہے، K2 کیا ہے، کوہ پیما جو ہے وہ کون لوگ ہوتے ہیں، وہ کوہ پیمائی کی کیسے ٹریننگ کی جاتی ہے. تو اس قوم نے اس ایک ہفتے کے اندر کوہ پیمائی کے اوپر اور کوہ پیمائی سے متعلق ہر چیز کے اوپر اتنا زیادہ سرچ کیا ہے، اتنا زیادہ سوال و جواب کیے ہیں، اتنی خبریں سنی ہیں کہ اب وہ کوہ پیمائی کے بارے میں بہت اچھی طرح جان چکی ہے. اور یہ سب جاننے کی وجہ ایک ہی ہے اور وہ ہے محمد علی ستپارہ. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ محمد علی ستپارہ اس قوم کا استاد بھی ہے، کہ محمد علی ستپارہ نے اس قوم کو کوہ پیمائی سکھا دی ہے. محمد علی ستپارہ کے اس قوم کے اوپر بہت بڑا احسان ہے کہ اس نے اس قوم کو کوہ پیمائی کے بارے میں آگاہی دی ہے. تو یہ احسان محمد علی ستپارہ کا اس قوم کے اوپر رہے گا اور تا قیامت یہ قوم اس احسان کو یاد رکھے گی. محمد علی ستپارہ بہت افسوس ہے اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ وہ پاکستان کا سب سے بڑا کوہ پیما تھا، دنیا کا سب سے بڑا کوہ پیما بننے کی صلاحیت رکھتا تھا، لیکن چلا گیا. اتنے دن ہو گئے کہ اب کوئی امید باقی نہیں رہی، اب کوئی معجزہ باقی نہیں رہا. اس کے لیے دعا گو ہیں اور میں حکومت پاکستان سے درخواست بھی کروں گا کہ وہ ہمارا قومی ہیرو ہے، وہ ہمارا محسن ہے، وہ ہمارا استاد ہے. اس کے لیے سب سے بڑا سیول ایوارڈ کا اعلان کیا جائے. آپ لوگوں سے بھی درخواست ہے کہ سوشل میڈیا کے ذریعے اس پر آواز اٹھائیں کہ 23 مارچ ابھی آنے والا ہے، اس پر سیول ایوارڈز کے اعلان کیے جاتے ہیں تو اس میں محمد علی ستپارہ کو بھی شامل کیا جائے. ہم اپنے ہیرو کو اسی طرح خراج تحسین پیش کر سکتے ہیں. محمد علی ستپارہ کے لیے دعا کیجیے. جان سوندری چلا گیا ہے اس کی فیملی کے لیے، اور پابلو چلا گیا ہے اس کی فیملی کے لیے. محمد علی ستپارہ کی فیملی کے لیے دعا گو رہیں. اللہ ان کو ہمت دے، سکون دے، صبر دے، اور جو چلے گئے ہیں اللہ ان پہ رحم فرمائے.
اللہ حافظ.